नबीना व शफीना व हबीबना व मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह। मतला अर्ज़ किया है कि देखो तो शान सबसे जुदा उनके घर की है, देखो तो शान सबसे जुदा उनके घर की है, दुनिया के सब घरों में आता उनके घर की है। देखो तो शान सबसे जुदा उनके घर की है, दुनिया के सब घरों में आता उनके घर की है। और कुर्बान उनके घर पे हुए घर के घर तमाम, कुर्बान उनके घर पे हुए घर के घर तमाम, हर घर के बामो दर में हवा उनके दर घर की है, हर घर के बामो दर में हवा उनके घर की है। और शम्सो कमर गुलाम सभी उनके घर के हैं, शम्सो कमर गुलाम सभी उनके घर के हैं। आंखों में रोशनी बखुदा उनके घर की है, आंखों में रोशनी बखुदा उनके घर की है। और बरसेगी झूम झूम के हर घर में रात दिन, बरसेगी झूम झूम के हर घर में रात दिन। मक्का से जो उठी वो घटा उनके घर की है, मक्का से जो उठी वो घटा उनके घर की है। बरसेगी झूम झूम के हर घर में रात दिन, मक्का से जो उठी वो घटा उनके घर की है। और उनके लिए है आयत ततहीर का नुज़ूल, उनके लिए है आयत ततहीर का नुज़ूल। कुरान की आयतों में सना उनके घर की है, कुरान की आयतों में सना उनके घर की है। और ये शेर भी देखिएगा, उनके लिए है आयत ततहीर का नुज़ूल, कुरान की आयतों में सना उनके घर की है। और जन्नत भी शर्मसार है घर उनका देखकर, जन्नत भी शर्मसार है घर उनका देखकर। जन्नत तमाम सारी फजा उनके घर की है, जन्नत तमाम सारी फजा उनके घर की है। और ये शेर बतौर ख़ास देखिएगा कि लेती हैं उनके घर से सबक सबकी बेटियां, लेती हैं उनके घर से सबक सबकी बेटियां। कुछ ऐसी बेमिसाल हया उनके घर की है, कुछ ऐसी बेमिसाल हया उनके घर की है। लेती हैं उनके घर से सबक सबकी बेटियां, कुछ ऐसी बेमिसाल हया उनके घर की है। और बदरो हुनैन हो कि उहुद हो या करबला, बदरो हुनैन हो कि उहुद हो या करबला, कुर्बानियों की सारी अदा उनके घर की है, कुर्बानियों की सारी अदा उनके घर की है। बदरो हुनैन हो कि उहुद हो या करबला, कुर्बानियों की सारी अदा उनके घर की है। और रुसवा न कर सकेगी ये दुनिया कभी हमें, रुसवा न कर सकेगी ये दुनिया कभी हमें। साया कुना सरों पे रिदा उनके घर की है, साया कुना सरों पे रिदा उनके घर की है। और मुंह का निवाला रख दिया मगता के सामने, मुंह का निवाला रख दिया मगता के सामने। ऐसी अजीम शान सखा उनके घर की है, ऐसी ऐसी अजीम शान सखा उनके घर की है। और तौसीफ उनके घर की लबों पर है रात दिन, तौसीफ उनके घर की लबों पर है रात दिन। मद्दाह सारी खल्के खुदा उनके घर की है, मद्दाह सारी खल्के खुदा उनके घर की है। मैं अपने घर में उनके गुलामों का हूँ गुलाम, मैं अपने घर में उनके गुलामों का हूँ गुलाम। हर वक्त मेरे साथ रजा उनके घर की है, हर वक्त मेरे साथ रजा उनके घर की है। और कर देगी मुझसे दूर फसादो
کر دے گی مجھ سے دور فساد شعور کو، کر دے گی مجھ سے دور فساد شعور کو، میرے لیے جو آئی دوا ان کے گھر کی ہے، میرے لیے جو آئی دوا ان کے گھر کی ہے۔ اور مقطع عرض کیا ہے کہ مہتاب میری فکر میں یہ ندرت کمال، مہتاب میری فکر میں یہ ندرت کمال، آنکھیں اٹھا کے دیکھ ذرا ان کے گھر کی ہے، آنکھیں اٹھا کے دیکھ ذرا ان کے گھر کی ہے۔ شکریہ حضرات، چند اشعار تعزیتی پیش کرنا چاہوں گا۔ بدر و حنین ہو کہ احد ہو یا کربلا، قربانیوں کی ساری ادا ان کے گھر کی ہے، قربانیوں کی ساری ادا ان کے گھر کی ہے۔ درود شریف پڑھیے حضرات، اللہم صلی علی سیدنا نبینا شفیعنا صلاۃ و سلام علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ چھیڑے گی جب زبان تیری داستاں اسد، چھیڑے گی جب زبان تیری داستاں اسد، روئے گا کر کے یاد تجھے ایک جہاں اسد، روئے گا کر کے یاد تجھے ایک جہاں اسد، اور تیرے سخن کی گونج ابھی تک فضا میں ہے، تیرے سخن کی گونج ابھی تک فضا میں ہے، باد قضا بھی زندہ ہے تیری زباں اسد، باد قضا بھی زندہ ہے تیری زباں اسد، اور لفظوں میں تیرے سوز بھی تھا روشنی بھی تھی، لفظوں میں تیرے سوز بھی تھا روشنی بھی تھی، لفظوں میں تیرے سوز بھی تھا روشنی بھی تھی، گویا تیرا سخن تھا کوئی کہکشاں اسد، گویا تیرا سخن تھا کوئی کہکشاں اسد، اور تیرے بغیر پہنچے گا منزل پہ کس طرح۔ حضرات، بزم فروغ نعت کے مستقل رکن کی حیثیت سے مولانا حافظ اسداللہ اسد صاحب ہمارے نشستوں میں مستقل شرکت کیا کرتے تھے۔ شاید باید کبھی ایک دو نشست میں کسی وجہ سے ان کا ناغہ ہوا ہو، ملاحظہ کیجیے گا کہ تیرے بغیر پہنچے گا منزل پہ کس طرح، بزم فروغ نعت کا اب کارواں اسد، بزم فروغ نعت کا اب کارواں اسد، اور یکتائے روزگار کہیں کیوں نہ ہم تجھے، یکتائے روزگار کہیں کیوں نہ ہم تجھے، ملتا نہیں کہیں بھی تیرا ہمیں نہ اسد، ملتا نہیں کہیں بھی تیرا ہمیں نہ اسد، اور میری دعا ہے حشر میں سرکار دو جہاں، میری دعا ہے حشر میں سرکار دو جہاں، فرمائے خود کی تم ہو میرے مہماں اسد، فرمائے خود کی تم ہو میرے مہماں اسد، اور یہ دل کی آرزو ہے کہ حق مغفرت کرے، فردوس میں ہو تیرے لیے ایک مکان اسد، فردوس میں ہو تیرے لیے ایک مکان اسد۔ شکریہ حضرت، السلام علیکم۔